جی السلام علیکم عزیزان، آپ سب کو N.a.q پر خوش آمدید۔ ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھتے ہوئے آپ کی ہر خواہش پوری کرے اور آپ بھی اللہ تعالیٰ کے حقیقی بندے بننے کی کوشش کریں۔ میرے عزیز دوستو، بات یوں ہے، خان صاحب کی سیاست، ان کی مکاری اور نہایت ہی معنی خیز اور چلاکی کے ساتھ اپنا بیانیہ عوام کے اندر ایسے بھرنا جیسے کوئی اور کوشش کر نہیں سکتا۔ میرے عزیز دوستو، خان صاحب کی 2014 کے دھرنے کے بعد جب سیاست میں انٹری شروع ہوئی، انہوں نے جو ایک شطرنج کی چال بچھا کر بیٹھے تھے، اور پہلی ہی چال خان صاحب کی غلط نکلی، وہ یہ انہوں نے توہین کی غرض سے اپنے سیاسی اور غیر سیاسی مخالفین کے نام بگاڑے اور اپنے سب مخالفین کو غصہ دلایا اور سیاست کو سیاست نہ رہنے دیا، بلکہ سیاست میں غصہ اور نفرت شامل کر دی، جس کا نتیجہ یہ ہے آج محترم عمران خان کا ہر مخالف سیاسی رنگ میں انہیں چپیڑ مار کر چلا جاتا ہے اور ساتھ یہ بھی پوچھتا ہے، بتاؤ ہنرا میں نواز شریف اور بے نظیر بھٹو نے جب میثاق جمہوریت کے اوپر دستخط کیے اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ سیاست سے نفرت اور غصہ نکال دیا جائے گا، نتیجہ یہ ہوا وطن عزیز میں 5 سال پیپلز پارٹی نے حکومت کی اور 5 سال نواز شریف نے حکومت کی، مگر ان 10 سالوں میں کوئی سیاسی قیدی تک نہیں تھا۔ میرے دوستو، اور عمران خان جو میثاق جمہوریت کا نام لے کر اس کو بگاڑتا اور اس کو مکمکا کی سیاست کہتا۔ میرے دوستو، عمران سیاست کو 90 کی دہائی میں لے گیا، کبھی اسبداری تو پکڑتا رہا، کبھی میاں شریف کو پکڑتا رہا۔ میثاق جمہوریت کے اصول اس شخص پر لاگو نہیں ہوتے جو اسے مکمکا یا نوارو کہتا رہا۔ میرے عزیز دوستو، اب عمران خان بھی سوچتا ہوگا، میں نے اپنے مخالفین کو کیوں غصہ دلایا، کیوں تیش دلایا۔ میرے عزیز دوستو، اور کسی کو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو، کسی کو سندھ کا سب سے بڑا ڈاکو، اور پھر خدا کی کرنی ہوئی مفتی محمود کا بیٹا، اس کو ڈرم یا ڈیزل بولتا رہا۔ یہ بھی اس نے ایک تمام حجت کر لی تھی عمران خان نے، اور مولانا فضل الرحمان کی جتنی اس نے خیانت کی، جتنی اس نے بستی کی، جتنا اس نے اس کو ذلیل کرنے کی کوشش کی، مگر میرے عزیز دوستو، اس وقت وہ عمران خان کو وہ وقت یاد آتے ہوں گے، وہ غصہ دلانے والے القابات یاد آتے ہوں گے،
मगर क्या करें, अब वक्त गुजर चुका है। इमरान खान ने वतन अजीज़ या रियासत की एक एक कोने में और उसको ऐसी ऐसी इज़्ज़त बचाई, अब कोई उसकी मदद को भी नहीं आने को तैयार। इसने ख़वातीन को भी ना छोड़ा। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, उसने अपना ब्रिगेड रखा हुआ था। उमने वज़रा जब जितनी भी गालियाँ मुखालिफ पार्टी की औरतों को, मर्दों को निकालते और अपनी आनसा महफिल में उनको प्रोटेक्ट करते और उनकी हौसला अफजाई करते। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, कभी भी उसने मरियम नवाज जो औरत थी उसको मरियम नवाज ना कहा, मगर डाकू रानी कहता रहा। और उसका असूल था और उसका सोशल मीडिया की टीमें थीं, कीचड़ इतना छालो, झूठ इतना छालो, तौहीन इतनी करो। ये सियासतदानों की तौहीन करने का गज़बनाक किस्सा है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, ये कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती। जाका खुलने के बाद इमरान खान यादी की गस्ताहियाँ और वदियाँ खाकी सरकारां जा लड़े। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, फ़ौज के सरबराह को जानवर कहना, मीर सादक कहना, मीर जाफ़र कहना, कभी गरदार कहना, कभी मुल्क दुश्मन कहना, कभी हैंडलर कहना, यानी यूँ समझिए इमरान खान ने हर एक तरीका इस्तेमाल किया किसी तरह मुल्क का भट्ठा बह जाए। यहाँ तक दारों और लोगों की तौहीन करके उन्हें तहस दिलाते हुए हफीज़ुल्लाह नियाज़ी के साले ने सोचा तक नहीं, नफ़रत अगर खुल कर की जाए तो एक दफ़ा शुरू हो जाए, फिर उसका अगला राउंड मज़ीद नफ़रत से भरा हुआ होता है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, खान साहब इस वक्त उस गली में पहुंच चुका है और उसको जाने का रास्ता नहीं मिल रहा। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अब खान साहब का, इमरान खान का मंज़र कुछ यूँ है कि इस शख्सियत का और इसका सियासी चेहरा लहू लुहान हुआ है, लहू से तर है, वो लड़खड़ा रहा है और उस पर जो भी उठता है सियासी मौक़ों की बरसात कर रहा है और ज़बानें उसकी निकली हुई हैं। मेरे दोस्तों, अगर नवाज शरीफ और आसफ जरदारी, वड्डा साईं, फजलुर रहमान और किंग हाफिज साहब, आसम मुनीर साहब, अब उनको बारी बारी पूछते हैं, बताओ हुनर आम है, बताओ हुनर आम है, बताओ हुनर आम है। और खान साहब को उस बंद गली से भागने की जगह नहीं मिल रही। मेरे दोस्तों, अब चंद दिनों की बात है, खान साहब को गद्दारी के इल्ज़ाम में और बगावत के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार कर लिया जाएगा, मगर ये भी अल्लाह ताला ये चाहे वो गिरफ़्तार हो सकता है। अल्लाह ताला ना चाहे वो डील करके बाहर अपने बच्चों और बेटी के पास लंदन में जाकर आराम करे। मेरे दोस्तों, हम ज़रा प्रोग्राम ऐसा करते हैं ताकि आपको अल्फाज की समझ आ चुके, वरना हम भी तेज़ तरार थे किसी ज़माने में। अगर आपको हमारा ये प्रोग्राम पसंद आए, इसको लाइक भी करें, इसको शेयर भी करें, कमेंट सेक्शन में जाकर अपना ज़ाहिर ख्याल करते हुए
नाक TV4 को सब्सक्राइब करें। जाते जाते हमेशा की तरह बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी ताज़ा वीडियो आप तक पहुंचती रहें। इसी के साथ हमें इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।